अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल रियल वॉइस सेंटर पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल के बटन पे क्लिक कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सके। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे एक बहुत ही खौफनाक कहानी और बहुत ही इंटरेस्टिंग। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ज़रूरी ऐलान सुनिए, इतना कहते ही ज़ोर ज़ोर से ढोल बजने लगा, फिर बजता ही चला गया। मर्दों और बूढ़ों की दौरें इस ढोल की जानिब लग गई। जब कभी गांव में अहम फैसला करना होता था, पूरे गांव में मनादी हुआ करती थी। गली गली ऐलान करवाए जाते थे। ये गांव का दस्तूर था और चौधरी हशमतुल्लाह की फितरत थी। आज ढोल क्यों पीटा जा रहा था, ये सब जानने के लिए चौधरी हशमतुल्लाह के डेरे पर पहुंचना ज़रूरी था। हर घर का एक फ़र्द वहां पहुंचा हुआ था। एक इज़्तिराबी कैफियत का आलिम था। सबकी नज़रें ऊंची हवेली के दरवाजे पर जमी हुई थी, जिस दरवाजे से चौधरी हशमत ने बरआमद होना था और इस मजमे तक आना था। इसी रोज़ मेरा दोस्त इरफान भी मेरे पास था। मैंने इरफान का बाजू खींचा और कहा, चलो सुनते हैं चौधरी साहब क्या कहते हैं। ये दस्तूर, ये तरीका था, इसके लिए बिल्कुल नया था, लेकिन इससे अच्छा लगा था। वो भी खुशी खुशी साथ चलने लगा। लेकिन ये सब क्यों हो रहा था, इस बात से बिल्कुल अनजान था। साकब बताओ तो सही, ये सब क्या है? उसने मतानत बड़े लहजे में कहा। रात को बताऊंगा, मैंने तेज तेज कदम उठाते हुए कहा। जल्दी डेरे पर पहुंचे, यहाँ बहुत कुछ हो रहा था। लिहाजा डेरे पहुंचते ही लोगों का एक बड़ा हजूम देखने को मिला। चौधरी साहब 4-5 मुलाजमों के दरमियान हवेली से निकलकर डेरे तक आए। एक नज़र वहां खड़े हजूम पर दुराई। शायद देखना चाहते थे कि यहाँ पहुंचने वाले आदमियों में किसी आदमी की कमी तो नहीं। तब वो बोले, यकीनन आप सभी जानते हैं मैंने आपको यहाँ क्यों जमा किया है। उल्फत जान का कत्ल हुआ, इसकी आंखें निकाली गई, उसके बाद 2 कत्ल और हुए। मुझे ये किसी इंसान के हाथों कत्ल नहीं लगते, बस यूँ लगता है जैसे असेब हो। चौधरी ने आज दफन किए नौजवानों की मौत का खदशा जाहिर करते हुए कहा। आज चौधरी साहब के लहजे में इनकी शख्सियत में रौनक दिखाई ना दी, बल्कि इनके लफ्ज़ों में ज़राइकी दिखाई दी। दर्दमंदाना लहजा था। चौधरी साहब, आपने दुरुस्त कहा, हमें भी यही गुमान गुजरा था। और फिर गाँव में उल्फत जान का ये पहला कत्ल नहीं है। एक बुजुर्ग ने चौधरी की बात की तायीद करते हुए कहा। अल्लाह वसाया, चौधरी हशमत का गाँव है, यहाँ कत्ल हो रहे हैं और हशमतुल्लाह इस वक्त तक सुकून की नींद ना सो सकेगा जब तक इनके कातिल को आप लोगों के सामने सज़ा नहीं दे देता, चाहे वो वहशी इंसान हो या असेब हो। आप सभी को जमा करने का मतलब सिर्फ इतना है कि चुकन्ने रहें, आसपास इर्द गिर्द पर नज़र रखें, किसी पर शक गुजरे तो मुझे आगाह करें। एक माह में 3 कत्ल और तीनों कत्ल काली चट्टान पर हुए हैं। किसी के वहमो गुमान में भी ना था कि नूरदीन कत्ल हुआ, काली चट्टान पर पड़ा रहे। हम तो यही ख्याल करते रहे कि वो अपनी बेटी के पास गया है। इसकी लाश गल सड़ चुकी थी, इस पर हशरात की बहुतान थी, पहचानी ना जा रही थी। बहरहाल तुम लोगों के जहन में कोई बात हो तो मुझे बताओ। चौधरी साहब की इस बात पर मैं आगे बढ़ा और कहा, चौधरी साहब, एक बात मेरे जहन को झंझोड़ रही है, अगर हुक्म करे तो मैं अपनी सोच का इजहार करूं। हो सकता है कि मेरी बात कुछ असर रख सके। हाँ हाँ साकब बेटा, बोलो क्या बात तेरे दिमाग में आई है, खुलकर इजहार करो, चौधरी साहब ने धीमे लहजे में कहा। चौधरी साहब, बाबा नूरदीन के कत्ल के बाद मैं खुफिया तौर पर काली चट्टान पर जाता रहा हूँ। जिस तरह इस वहशी इंसान ने बाबा नूरदीन की लाश को 2 हिस्सों में तकसीम किया था, बिल्कुल इसी तरह इसके टुकड़े कर सकूं। लेकिन चट्टान का एक एक कोना छान मारा, कुछ नहीं मिला, किसी इंसान का वजूद दिखाई नहीं दिया। सो अंदाज़ा लगाया कि काम इंसान का नहीं, असेब का है, गैर मरई कुत्तों का है। यहाँ गाँव में किसी इलम वाले को लाना चाहिए। अगर साया हुआ, गैर मरई कुत्ते हुई तो इलम वाला इसे जला कर भस्म कर सकेगा। और दूसरी सूरत में अगर वो साया ना हो, कोई गाँव से बाहर का आदमी हो, तो हर रात 2 नौजवानों की ड्यूटी लगा दी जाए कि मसला होकर गाँव की हिफाजत करे, गाँव से लेकर काली चट्टान तक की निगरानी करे। वाह बेटा वाह, दाद देता हूँ तेरे दिमाग की। लगता है मेरी तरह सभी गाँव वालों को तेरी ये बात, ये ख्याल दिल को भाया होगा। क्यों गाँव वालों? चौधरी हशमतुल्लाह ने गाँव वालों से पूछा।
ٹھیک ہے چودھری صاحب، ایسا ہی کرنا چاہیے، بلکہ آج ہی کرنا چاہیے۔ کیوں نہیں کریں گے؟ کرم دین، تم میری گاڑی پکڑو اور شہر سے کسی علم والے کو لے آؤ، اور آج رات 2 نوجوان لڑکے اس گاؤں کی نگرانی کریں گے۔ آج ثاقب کی ڈیوٹی لگاتا ہوں۔ ثاقب بیٹا، گاؤں والوں میں سے کسی ایک کو ساتھ ملا لو۔ میں نے عرفان کا ہاتھ پکڑا اور کہا، چودھری صاحب، یہ میرا دوست ہے، شہر کا رہنے والا ہے، لیکن نڈر ہے، طاقتور بھی ہے۔ میرے ساتھ آج یہ گاؤں کی نگرانی کرے گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، آج تم نگرانی کرو، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا، اگر کوئی کالی چٹان یا آگے پیچھے مشکوک انسان دکھائی دے، اسے قتل نہیں کرنا، بلکہ اسے حویلی لانا ہے، تاکہ اس کا منہ کالا کر کے گاؤں کا چکر لگانے کے بعد اس کے جسم کے ٹکڑے کیے جائیں۔ چودھری صاحب نے حکمانہ انداز میں کہا۔ جی چودھری صاحب، ایسا ہی ہوگا۔ اچھا، اب تم سب لوگ جاؤ۔ چودھری صاحب کی اس بات پر لوگوں کا مجمع منتشر ہو گیا۔ عرفان کے چہرے پر اضطرابی کیفیت نمایاں تھی کہ یہ اسیب کیا ہے۔ تب اس نے پوچھ ہی لیا، ثاقب کی اسیب، سایہ، ان سب کا وجود ہے؟ اس بات پر میں نے مسکراتے ہوئے کہا، صرف ان کا وجود ہی نہیں، بلکہ یہ چیزیں انسانی زندگیوں سے کھیلتی بھی ہیں، ان کی چیر پھاڑ بھی کرتی ہیں۔ میں تو سمجھا تھا کہ یہ سب کتابی کہانیاں ہوتی ہیں، لیکن تیرے گاؤں آ کر نہ ثاقب، مجھے یہ سب کچھ سچ لگنے لگا ہے۔ میں تیرے ساتھ کالی چٹان پر نہیں جاؤں گا، مجھے تو ڈر لگنے لگا ہے۔ خوفناک قسم کی داستانیں پڑھ کر خوفزدہ ہو جاتا ہوں۔ اگر کوئی بھیانک چہرہ سامنے آ گیا تو کیسے دیکھ پاؤں گا؟ نہ بابا، نہ، میں نہ چاہوں گا تیرے ساتھ، مجھے ابھی گاڑی پر سوار کر دو۔ میں تیرے پاس چند دن گزارنے آیا تھا کہ تیرے ساتھ گاؤں کی سیر کروں گا، دیہاتی زندگی کو قریب سے دیکھوں گا۔ کبھی کسی گاؤں کو نہیں دیکھا، لیکن اب میں ایک پل کے لیے بھی نہیں رکوں گا۔ عرفان کی باتیں سن کر میں ہنسنے لگا اور کہا، شہر میں بہت بولا کرتا تھا، کالج میں جن بوتوں کی باتیں کر کے دماغ خراب کیا کرتا تھا، اور اب؟ عرفان نے میری بات کاٹتے ہوئے کہا، ثاقب، وہ صرف باتیں تھی اور یہاں حقیقت۔ بس کہہ دیا نا کہ مجھے نہیں جانا کالی چٹان پر۔ کالی چٹان کتنا ڈراونا نام ہے۔ یار حوصلہ رکھو، میں تیرے ساتھ ہوں، کچھ نہیں ہوگا تجھے۔ اگر کوئی تجھے کچھ کہے گا تو سمجھ لینا صبح کا سورج وہ نہ دیکھ سکے گا، تڑپتی لاش دیکھے گا اس کی، اور پھر کوئی میری لاش سے گزر کر تجھ تک پہنچے گا۔ میں نے ہزاروں باتیں بنا کر عرفان کو رضامند کر لیا۔ اب وہ بولا، یار تم تو اپنے گاؤں کی شہر میں بہت تعریفیں کیا کرتے تھے، لیکن یہاں مجھے دور دور تک پھیلے ویرانوں اور سیاہ چٹانوں سے خوف آتا ہے۔ اس کی بات پر میں نے کہا، یار عرفان، دراصل ہمارا گاؤں ایک مثالی گاؤں تھا۔ کالج کی چھٹیوں میں خود 2 پہاڑوں میں گزارنا چاہتا تھا، پھر تجھ سے جدا ہو کر جو ہی گاؤں آیا تو پتہ چلا کہ بابا حاکم دین قتل ہو گیا۔ اس سے قبل بابا نور محمد قتل ہوا تھا۔ گاؤں والوں کے چہروں پر چھائی زردی دیکھ کر اور ان کی باتیں سن کر پہلے تو میں بہت ڈر گیا، لیکن پھر اس طاق میں رہنے لگا کہ جان سکوں یہ گنونا کھیل کون کھیل رہا ہے، قتل کرنے کے بعد لاش کی بے حرمتی کون کرتا ہے۔ لیکن کچھ دکھائی نہیں دیا۔ رات کو الفت جان قتل ہو گیا، اس کی لاش میں خود کالی چٹان سے اٹھا کر لایا ہوں۔ صبح دفن کیا ہے، تم پر کچھ ظاہر نہ ہونے دیا کہ تم چند دن گزارنے آئے ہو، میرا گاؤں دیکھنے آئے تھے۔ بہرحال میری باتیں عرفان بڑی دلجوئی سے سننے لگا۔ اب وہ بولا، ثاقب، یہاں چند گھنٹوں میں بہت کچھ دیکھ چکا ہوں اور سن چکا ہوں کہ گاؤں کے چودھری جاگیر بہت ظالم ہوا کرتے ہیں، لیکن یہ چودھری حشمت اللہ خوش طبیعت انسان ہے۔ اس کی بات پر میں چونکا اور کہا، تم نے درست سنا ہے، یہ چودھری بھی کبھی بہت شفاق اور وحشی انسان تھا، اس کے اندر بھی رعونت بڑھی ہوئی تھی، ظلم و تعدی میں بہت بڑھ چکا تھا، لیکن ان 3 قتلوں نے اس کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ اپنے آپ کو بھی چٹان پر مردہ پڑا دیکھنے لگا، ٹکڑوں میں تقسیم دیکھنے لگا۔ تب اس کا رعونت کا گمنڈ ٹوٹ گیا، گاؤں والوں کے قریب ہو گیا۔ یہاں کے لوگ کاذب نہیں ہیں، ریاست باز ہیں، حوصلہ مند ہیں اور باہمت ہیں۔ گھر میں بیٹھے گاؤں والوں کی باتیں کرتے رہے کہ رات ہو گئی اور اندھیرا چھا گیا۔ جو گہرا ہونے لگا تو میں نے اپنا پستول اور تیز دھار چاقو نکالا اور ٹارچ آن کر لی اور عرفان کو لیے کالی چٹان کی جانب بڑھنے لگا۔ گاؤں کے سیاہ سناٹے سے، ہر طرف سے چھائی خاموشی سے وہ خوفزدہ اور ڈرا ڈرا دکھائی دینے لگا۔ عرفان، کیا بات ہے، بولتے کیوں نہیں؟ میں نے اس کی آنکھوں کے ذریعے دل کو پرکھتے ہوئے کہا۔ ہوں میری بات پر وہ چونک سا گیا۔ ثاقب، یار کیسے رہ پاتے ہو تم ایسی جگہوں پر؟ شام ڈلتے ہی قدم سناٹے کے ڈر سے لڑکھڑانے لگتے ہیں۔
आंखों की चमक मानद पड़ जाती है, चहकती ज़बानें गुंग हो जाती हैं। इसकी डर और खौफ में भीगी आवाज़ सुनकर मैं हंसा। वाह दोस्त वाह, तुम इतने बड़े डरपोक हो सकते हो, मुझे नहीं पता था। तुम शहरी लोग गाँव की ज़िंदगी को नहीं समझ सकते। शहर में सवाए रौनकों के ऊंची ऊंची इमारतों के और है ही क्या। यहाँ गाँव में देखो, खुली फजाएं, ठंडी हवाएं, लहराते हुए सब्जे और देसी खुराकें हैं। वो सब तो ठीक है, लेकिन मुझे तो रातों का काला स्याह सन्नाटा खौफजदा किए जा रहा है। इसने मेरी बात को दरमियान में ही उचकते हुए कहा, चलो वापस चलें, घर जाकर आराम करते हैं। इसने मेरा हाथ खींचते हुए कहा। अरफान अरफान यार, बहस मत करो, हौसले से काम लो, कुछ नहीं होगा तुम्हें। मैं हूं ना यार तुम्हारे साथ। अभी ये बात मेरे मुंह में ही थी कि वो चिल्लाया, साकब वो देखो आग। इसका इशारा काली चट्टान की तरफ था। मुझे भी मुझे भी दूर काली चट्टान पर जलती हुई आग दिखाई दी। तब मैंने कहा, अरफान लगता है इस आग के पास ज़रूर कोई है, मैं इसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। इसने पूरे गाँव में वहशत फैला रखी है। बस तुम चुपके चुपके से मेरे पीछे आते जाओ। अब मेरी तमाम तर तवज्जो आग की जानिब थी, जो हल्की और मध्यम थी। लेकिन जूं जूं हम आगे बढ़ते गए, वो हल्की और मध्यम आग एक बरकती हुई आग दिखाई देने लगी। साकब लौट चलो वापस, मुझे डर लग रहा है। ऐसा लगता है कि जैसे कुछ होने वाला है। अरफान ने चलते चलते खौफ से भीगी आवाज़ में कहा, कुछ नहीं होगा अरफान, मेरे पीछे पीछे चलते आओ। आग से कुछ दूर चट्टान की एक तरफ हम दोनों छुप कर बैठ गए। हमारी नजरें किसी चेहरे की मतलाशी थी, लेकिन आग के इर्द गिर्द कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था। अरफान, इससे कबल इन चट्टानों में मैंने कभी किसी आग को जलते नहीं देखा। आज मेरा भी पहला मौका है, लेकिन देखना ये है, क्या यहाँ चट्टान के पास कौन है? कौन लोगों को कत्ल करता है? कौन जिस्मों की चीर फाड़ करता है? मैंने भी अपनी हिम्मत और हौसले को यकजा करते हुए कहा, साकब कोई आ रहा है, सुना तुमने? किसी के कदमों की चाप सुनाई दे रही है। चलो भागो यहाँ से, अरफान ने कांपती हुई आवाज़ में कहा। तब मैंने इसके मुंह पर हाथ रख दिया, बोलने से मना कर दिया और कहा, अरफान खामोशी से देखते जाओ, बोलना नहीं। अपनी यहाँ मौजूदगी का इसे एहसास ना होने दो, मैंने इसे घूरते हुए कहा। में सफ़ेद कफन में मबलूस को शख्स आग के करीब आता दिखाई दिया। इसे देखते ही दिल को एक झटका लगा, लेकिन हिम्मत ना हारी। चुपचाप बैठा रहा और इसे पहचानने की कोशिश करने लगा, लेकिन नाकाम रहा। इसका पूरा जिस्म, सार, मुंह सफ़ेद कफन से ढका हुआ था। चलते हुए वो आग के करीब आया और हाथों में आग लेकर इससे खेलने लगा। साकब भूत भूत। हरकत देखकर अरफान जैसे ही चीख पड़ा, और शायद ये आवाज़ इसने भी सुन ली थी। आग को एक तरफ फेंकते हुए हमारी तरफ बढ़ने लगा। अरफान के साथ साथ मेरा जिस्म भी कांपने लगा। अरफान, जो जो कुरानी आया ज़बानी याद हो वो पढ़ते जाओ, मैंने डरने के बावजूद भी अपने हवास बहाल करते हुए कहा। तब अरफान ने बुलंद आवाज़ में कुरानी आयात की तलावत शुरू कर दी। इसके इस अक़दाम से चलता हुआ कफन पोश एक जगह साकत हो गया। तब हमने कुरानी आयात का विर्द ज़ुबान पर जारी रखते हुए वापस दौड़ लगा दी। वो जहाँ खड़ा था वहीं खड़ा रहा। एक आवाज़ मेरे कानों से टकराई, साकब आज तो बच कर निकल रहे हो, लेकिन दोबारा कभी ना बच सकोगे। मुझे खून चाहिए, इंसानी खून। खुशक रगों को तर करने के लिए इंसानी खून हफ्ते में एक बार मुझे चाहिए। एक इंसान का खून पीना, दिल खाना मेरा जीवन है, और मैं अपना जीवन कभी ख़त्म नहीं होने दूंगा। प्यासी रगों को ज़रूर तर करूँगा। ये आवाज़ें मेरे कानों से टकराई, फिर खामोशी फैल गई। करीब खड़े अरफान की हालत गैर हो गई थी। शायद ये असेब का ज़ाहिर होना बर्दाश्त नहीं कर पाया था। मैंने इसे झंझोड़ते हुए इसे होश में लाने की कोशिश करने लगा, लेकिन इसकी नज़रें जैसे फट गई थी। जिस्म जैसे बेजान हो गया था, न सांस ले रहा था। इस जलती आग को घूरता रहा। अरफान अरफान, मैं चीखा। इसे पकड़ना चाहा, लेकिन इसने मुझे उठाकर एक तरफ फेंक दिया और मुसलसल इस तरफ बढ़ने लगा। अरफान में इतनी ताकत पहले ना थी, ये नई ताकत इसकी अपनी ना थी। ज़रूर साया इस पर हावी हो गया था, इसे मदहोश कर चुका था। तब मैंने ज़ोर ज़ोर से चीखना शुरू कर दिया, सोते लोगों को जगाना शुरू कर दिया। लोग हाथों में डंडे लाठियाँ लिए मेरे पास जमा होने लगे। अरफान को बचाओ, खड़खड़ाती हुई आवाज़ में कहा, लेकिन अरफान स्याह चट्टान के करीब पहुंच चुका था। जहां जाते हुए इस चट्टान के पीछे गायब हो गया। चट्टान का एक एक कोना छान मारा, लेकिन अरफान के ही नहीं मिला। अरफान का गायब होना सिर्फ मैंने ही नहीं, बल्कि पूरे गांव वालों ने देखा।
تھک ہار کر واپس لوٹ آئے، دماغ میں سوچوں کے پہاڑ اٹھائے، خراما خراما چلتا واپس آنے لگا کہ میں نے عرفان کے گھر والوں کو کیا منہ دکھاؤں گا، عرفان کی اسیب کے ہاتھوں قتل ہونے کی خبر کیسے سناؤں گا۔ انہی سوچوں میں گڑا ہوا چلتا رہا۔ آنکھیں تر تھی، پلکیں بھیگی ہوئی تھی، آنسوؤں کے قطرے گالوں کو بھگوتے ہوئے زمین بوس ہو رہے تھے۔ چودھری صاحب، میرا دوست قتل ہو گیا ہے، اس سائے کے ہاتھوں چیر پھاڑ ہو گیا ہے، وہ میرا مہمان تھا۔ چودھری صاحب نے میرے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ ثاقب بیٹا، میں سب کچھ جانتا ہوں، دوسرے دوستوں کی طرح تیرا دوست بھی اس کفن پوش کے ہاتھوں مارا گیا ہے، لیکن اب جان گیا ہوں کہ انسانی زندگیوں سے کھیلنے والا کوئی درندہ انسانی درندہ نہیں ہے، اسیب ہے۔ جس طرح اس نے یہاں دہشت پھیلا رکھی ہے، صبح ویسا ہی اس کا حال کریں گے۔ عالم بابا کی خدمات حاصل کریں گے، اس کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ کریں گے۔ لیکن چودھری صاحب کی باتیں میرے اندر حوصلہ نہ پیدا کر سکی، میرے بہتے آنسوؤں کو خشک نہ کر سکی۔ رات بیت گئی، صبح سویرے ہی میں اپنے دوست کو دوبارہ تلاش کرنے کی غرض سے کالی چٹان پر جا پہنچا۔ وہاں چٹان پر عرفان کی 2 حصوں میں بٹی ہوئی لاش دیکھ کر میں چیخ پڑا، اس سے لپٹ گیا۔ عرفان، عرفان میرے دوست، اٹھو یار، تیرا دوست ہوں، آنکھیں کھولو، دیکھو یار، بولو یار، ایک دفعہ کہہ دو کہ ثاقب یہ خواب ہے، سپنا ہے۔ لیکن یہ خواب نہیں تھا، سپنا نہیں تھا، حقیقت تھی۔ کافی دیر تک اس سے لپٹا روتا رہا، اس کے جسم کے دونوں حصوں کو کاندھے پر اٹھائے لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے گاؤں کی جانب چلنے لگا۔ جو بھی میرے کندھوں پر عرفان کی لاش کو دیکھتا، اس پر رکت طاری ہو جاتی۔ چلتے چلتے میں چودھری حشمت اللہ کے ڈیرے پر جا کر عرفان کی لاش کو رکھ دیا اور چیخا، چودھری صاحب، میں اس کے ماں باپ کو کیا جواب دوں گا؟ کیسے ان کی لاش ان تک پہنچاؤں گا؟ وہ مجھے قاتل سمجھیں گے۔ کچھ نہیں ہوگا بیٹا، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، تیرے ساتھ میں تو کیا پورا گاؤں جائے گا۔ اس کی موت کو کوئی قاتل نہیں ہے، اس کو گاؤں والوں نے نہیں مارا ہے، یہ کام میں خود سنبھال لوں گا۔ پھر فوری گاڑی کا انتظام کیا گیا اور عرفان کی لاش شہر اس کے گھر پہنچائی گئی۔ وہاں کے احرام برپا ہو گیا، سبھی گھورنے والی نظروں سے مجھے دیکھنے لگے، مجھے اس کا قاتل سمجھنے لگے۔ عرفان کی ماں نے میرا گریبان پکڑ لیا، چلاتی ہوئی بولی، ثاقب یہ تم نے کیا کر دیا؟ اپنے ہاتھوں سے اپنے دوست کو قتل کر دیا۔ وہ تو بہت خواہش، بہت تمنائیں لے کر تیرے پاس گیا تھا، لیکن تو قاتل ہے، میرے بیٹے کا قاتل۔ عرفان کی ماں جذباتی انداز میں چیختے ہوئے روتی ہوئی بولی۔ چودھری صاحب آگے بڑھے اور عرفان کے علاوہ گاؤں میں ان قتلوں کے بارے میں انہیں آگاہ کیا، جنہیں گاؤں نے مل کر قبر میں اتارا تھا۔ انہیں مطمئن کیا، بالآخر اسے بھی سپرد خاک کر دیا گیا۔ میں نے عرفان کی قبر پر ہاتھ رکھ کر وعدہ کیا کہ جب تک اس کفن پوش کا خاتمہ نہ کر لوں گا، چین سے نہ بیٹھوں گا۔ شہر سے ہی عالم کو ساتھ لیا گیا اور گاؤں آ گئے۔ عالم نے اس علم سے بتایا کہ وہ کفن پوش ہفتے میں 1 بار نظر آتا ہے اور انسانی خون سے اپنی خشک رگوں کو تر کرتا ہے اور اپنی روح کو تقویت پہنچاتا ہے۔ یہ ہفتہ گزارنا میرے لیے صدیوں کے برابر تھا۔ ہر رات کالی چٹان پر جاتا، وہاں پہنچ کر چیختا چلاتا، کفن پوش کو پکارتا، لیکن کچھ نظر نہ آتا۔ ایک رات میں کالی چٹان کے ابھی قریب ہی پہنچا تھا کہ مجھے جلتی ہوئی آگ دکھائی دی۔ یہ آگ دیکھتے ہی میں واپس گاؤں آیا، بزرگ کو ہمراہ لیا اور دوبارہ کالی چٹان تک پہنچا۔ دور سے ہی ہمیں آگ کے ساتھ کھیلتا کفن پوش دکھائی دیا۔ بزرگ نے آنکھیں بند کر لی اور پڑھنے لگا۔ کافی دیر تک پڑھتے رہنے کے بعد بولا، ثاقب یہ میرے علم سے باہر ہے، میں کسی بھی صورت اسے تسخیر نہیں کر سکوں گا، اس پر غلبہ نہ پا سکوں گا۔ واپس لوٹ جاؤ۔ ابھی یہ باتیں کر ہی رہے تھے کہ ایک آواز میرے کانوں سے ٹکرائی، ثاقب تمہیں کہا تھا نا کہ تم دوبارہ مجھ سے نہ بچ پاؤ گے، آج تیری باری ہے۔ یہ لفظ سنتے ہی بابا واپس بھاگ نکلا اور میں تھم بنا سکتا کے عالم میں اسے گھورنے لگا۔ مدہوشی مجھ پر طاری ہونے لگی، اپنے ہوش کھونے لگا، عرفان کی طرح اپنا جسم میں ٹکڑوں میں تقسیم دیکھنے لگا۔ مدہوشی کے عالم میں آہستہ آہستہ اس کی جانب بڑھنے لگا۔ میں کس سمت جا رہا تھا، کیوں جا رہا تھا، کچھ خبر نہ تھی۔ اتنا جانتا تھا کہ آگ کے قریب تھا۔ اس کے بعد ایک ہاتھ میرے دل پر پڑا، پھر ہوش نہ رہا۔ جب ہوش آیا تو خود کو اپنے گھر میں پایا۔ مجھے ہوش میں آتے دیکھ کر گاؤں میں ڈھول بجنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ میں متحیر انداز میں ہر کسی کو گھورنے لگا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ بار بار اپنے آپ کو بھی دیکھتا کہ میں زندہ کیسے بچ گیا، مرا کیوں نہیں اس سائے کے ہاتھوں۔
टुकड़ों में तकसीम क्यों ना हुआ। मुबारक हो की आवाज़ें मेरे कानों से टकरा रही थी। मैंने माँ से कहा, माँ ये सब क्या है? ने मेरा माथा चूमते हुए कहा, बेटा वो साया जिसने तुम्हारे दोस्त अरफान को कत्ल किया था, गाँव वालों के मुर्दों को कत्ल किया था, जल पड़ा है। बंदे करीब इसकी जलती हुई लाश देखने को मिली है, जो धुआं बनते बनते गायब हो गई। बेटा तुमने बदला ले लिया अपने दोस्त का, गाँव वालों का। माँ की इस बात ने मुझे चौंका दिया, सोचों में उलझा कर रख दिया कि ये सब कैसे हो गया, किसने किया। अब अपने दिल के साथ लगे हुए अल्लाह वाले लॉकेट की जानिब ध्यान गया तो सब कुछ समझ आ गया कि इसके मरने जलने में मेरा कमाल ना था, बल्कि इस लॉकेट का था। जो ही इसने मेरा दिल निकालने के लिए मुझ पर हाथ डाला, इसे करंट लगा और फिर शाने कुदरत से वो अपना वजूद खो बैठा होगा। तब मैंने गले में डाले गए लॉकेट का बोसा दिया, होंठों से लगाया, शुक्राने के नफल अदा किए, लेकिन अपने दोस्त इरफान की मौत को आज तक नहीं भूल सका। जब गाँव जाता हूँ, वो काली चट्टान दिखाई देती है तो कांप जाता हूँ। वो काली चट्टान नहीं है, बल्कि खूनी चट्टान है। इंसानी खून से सुर्ख नजर आती है, तो मेरे आंसुओं के कई कतरे आंखों से निकलकर गालों में तैरते हुए जमीन में जज़्ब हो जाते। तो दोस्तों कैसी लगी ये स्टोरी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और जाने से पहले एक छोटा सा शेर। यूं ही छोड़कर चले गए जाने मन, यूं ही छोड़कर चले गए हो जाने मन, हमारी गलती क्या थी बता तो देते। हमने तुम्हें प्यार किया है, जुर्म तो नहीं, अगर जुर्म है तो इसकी सज़ा तो देते। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।